हिंदू औरतों ने जेवरात तक राजा को दे दिए। राजा खुद हिंदू रियासतों के महाराजों से मिलने और फौजी मदद लेने को निकल खड़ा हुआ। उसने जैसे कसम खा ली थी कि अब के वो शिकस्त खाकर नहीं आएगा और गजनी को हर कीमत पर अपनी राजधानी बनाएगा। इमरान का काफिला, जिसमें निजाम औरेजी, कासिम बल्खी, जगमोहन, रशी और फातिमा शामिल थे, रावी पार करके रात भर चलता रहा और वो लाहौर से बहुत दूर निकल गए। इमरान जासूस था, रास्तों से वाकिफ था, अपने काफिले को आम रास्ते से दूर हट कर ले जा रहा था। एक घने जंगल में सुबह तुलू हुई। रशी घोड़े पर ही सो गई थी। इमरान ने सबको वहीं आराम के लिए रोक लिया। सब रात भर के जागे हुए थे। घोड़ों को भी आराम, चारे और पानी की जरूरत थी। उनका सफर बहुत लंबा था और ये मुसाफत चोरी छुपे तय करनी थी। रशी को घोड़े से उतारा गया तो भी उसकी आंख न खुली। उसे लिटा दिया गया। सब लेट गए और फौरन ही गहरी नींद सो गए। कुछ देर बाद फातिमा ने इमरान बलाजरी को जगाया। इसके बाद वो उसे परे ले गई। तुम इस हिंदू लड़की को भी साथ ले जा रहे हो और मुझे भी? फातिमा ने कहा। मेरा मुस्तकबिल क्या होगा? इस वक्त मेरे सामने सल्तनत गजनी का मुस्तकबिल है। इमरान ने जवाब दिया। अपने मुल्क में पहुंचकर तुम्हारे मुस्तकबिल के लिए सोचूंगा। मेरे फर्ज के रास्ते में ना आओ। मेरे दिल में वहम भर गया है और मुझे डरा रहा है। फातिमा ने कहा। तुम अपने मुल्क का फर्ज अदा कर रहे हो। मैंने तुम्हारी जो मदद की है वो तुम्हारी खातिर की है। मैंने जो गुनाह तुम्हें हासिल करने के लिए किया था उसका कफारा इसी तरह अदा किया है जिस तरह तुमने कहा था। मैं ये देख रही हूँ कि तुम्हें रशी मिल गई है मगर तुम मुझे नहीं मिल सकोगे। इसे तुम अपने लिए ले जा रहे हो। क्या तुम्हारी रूह को चैन नहीं आया? इमरान बलाजरी ने पूछा। यही रशी तुम्हें चुड़ैल बनकर डराती रही है। अब ये तुम्हारे साथ है। तुम्हें इससे डर तो नहीं आता? तुम्हारी रूह पर अब गुनाह का कोई बोझ नहीं रहा। मेरे साथ रूह की बातें न करो इमरान। फातिमा ने नींद और तजब्जुब से बोझल आवाज में कहा। मेरा जिस्म बेचा गया था। मुझे यही बताया गया था कि जो कुछ है जिस्म है। सुनो फातिमा, इमरान ने झंझला कर कहा। मालूम होता है हमारी राहें जुदा और हमारी मंजिलें जुदा हैं। मैं तुम्हें अपना भेद बता देता हूँ। मैं खुदा की राह में लड़ने वाला सिपाही हूँ। मैं तुम्हारे मुल्क का रहने वाला नहीं। मैं गजनी के इलाके का बाशिंदा हूँ और मैं गजनी का जासूस। ये दोनों मुसलमान उस फौज के ओहदेदार हैं जिसने राजा जयपाल को 2 बार शिकस्त दी है। ये दोनों पकड़े गए थे और लाहौर में राजा की कैद में थे। मैंने इन्हें फरार कराया है। तुम जिस्म के हुस्न और जिस्म की ख्वाहिशात पर कुर्बान हुई जा रही हो। हम जिस्मानी ख्वाहिशात कुर्बान कर चुके हैं। ये बहन भाई हिंदू हैं और अपने मजहब से मुनहरिफ हो चुके हैं। ये फर्ज भी मैंने अपने ऊपर ले लिया था कि इन्हें कुफ्र से निकालो। अब तुम्हें साबित करना है कि इस्लाम एक अजीम मजहब है। अब जिस्म की बातें छोड़ो। हम दुश्मन के मुल्क से गुजर रहे हैं। मौत हमारे ताक़ुब में है। तुम्हें अपने मजहब की अजमत पर कुर्बान होने के लिए तैयार रहना चाहिए। इमरान जज्बाती अंदाज से हकीकत की बातें कर रहा था मगर फातिमा के चेहरे पर उकताहट सी थी, जैसे इमरान की बात उसकी समझ से बाला हो या वो समझना ही ना चाहती हो। उसके ख्यालों में अपना माजी था जिसमें वो इमरान के हाल और गजनी के मुस्तकबिल को फना करने पर तुली हुई थी। उसने कोई बात की तो देखा कि इमरान उसकी तरफ मुतवज्जे नहीं। उसकी नजरें अपने सामने कहीं और जमी हुई थी। इमरान के मुंह से सरगोशी निकली। रशी, और वो उठकर चल पड़ा। फातिमा ने देखा रशी आहिस्ता आहिस्ता इस तरह चली आ रही थी जैसे ख्वाब में चल रही हो। इमरान आहिस्ता आहिस्ता चलता उसकी तरफ गया। रशी ने करीब आकर बाहें इमरान के गले में डाल दी, फिर चेहरा उसके सीने से लगाकर बच्चे की तरह गाल उसके सीने से रगड़ने लगी। इमरान ने उसका सर उठाया। फातिमा करीब बैठी देख रही थी और उसका खून खौल रहा था। मैं कहाँ थी? रशी ने हैरत ज़दा सरगोशी में कहा। तुम कहाँ थे? हम कहाँ हैं? मेरा भाई और 2 आदमी वहाँ पड़े हैं, वो जिंदा हैं। उसने फातिमा को देखा तो इमरान से अलग होकर बोली, ये कौन है? तुम्हारी बहन तो नहीं हो सकती। इसे कहाँ से लाए हो? होश ठिकाने कर लो रशी, सब कुछ बताऊंगा। इमरान ने कहा और उसे बिठा लिया। हम तुम्हें पंडितों से छीन कर लाए हैं। याद आ गया है, रशी ने कहा। मुझे पंडित देवी पर कुर्बान करने के लिए लेने गए थे, फिर मालूम नहीं क्या हुआ। वो कहाँ है? मैं शायद ख्वाब देख रही हूँ। इस लड़की का नाम फातिमा है, इमरान ने कहा। ये हमारी मदद न करती तो हम वहाँ तक कभी न पहुँच सकते जहाँ तुम्हें दुनिया की नजरों से ओझल कर दिया गया था। इमरान बलाजरी ने उसे तफसील से बता दिया कि उसे पंडित किस तरह और कहाँ ले गए थे और उसे वहाँ से आजाद कराने के लिए किस तरह फातिमा को इस्तेमाल किया गया था।
عمران نے یہ بھی اسے بتا دیا کہ فاطمہ ایسے بوڑھے خامند سے بھاگی ہے جس کی پہلے ہی 2 بیویاں ہیں۔ رشی کو فاطمہ اس لحاظ سے تو اچھی لگی کہ اس نے اسے موت کے منہ سے بچایا ہے، مگر اس کی عمر، اس کی شکل و صورت اور جسم کا حسن دیکھ کر رشی کے دل میں عمران کے متعلق وسوسے پیدا ہو گئے۔ وہ فاطمہ کو شکی نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ اتنے میں نظام اوریزی اور جگموہن آ گئے۔ وہ رشی کو ڈھونڈ رہے تھے۔ رشی کے دماغ سے اس دوائی کا اثر جا چکا تھا جو اسے ٹیلوں والے مندر میں پلائی جاتی رہی۔ اسے بالکل یاد نہیں تھا کہ وہ کہاں رہی ہے اور اس کے ساتھ کیا سلوک ہوتا رہا ہے۔ دوستو، عمران نے کہا، ہمارے سامنے بڑی ہی لمبی اور بڑی خطرناک مسافت ہے۔ میرے پاس سونے کے کچھ سکے ہیں جو راستے میں کام آئیں گے، لیکن ہم جنگل سے ہی پانی اور خوراک حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تم نے مجھے بتایا تھا کہ رشی مل گئی تو ہم واپس نہیں آئیں گے، جگموہن نے کہا، اس لیے میں گھر سے بہت کچھ چرا لایا ہوں۔ اس نے کپڑوں کے نیچے کمر بند کے ساتھ بندھی ہوئی ایک تھیلی کھولی۔ اس میں نقدی کے علاوہ رشی کے زیورات تھے۔ فاطمہ کو بھی عمران نے کہا تھا کہ وہ اسے اپنے ساتھ لے جائے گا، اس لیے وہ بھی نقدی اور زیورات اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ نظام اوریزی نے مسلمانوں کے دستور کے مطابق عمران کو میر کارواں قرار دے دیا اور کہا کہ یہ تمام تر زادیرہ عمران کے حوالے کر دیا جائے۔ یہ بھی فیصلہ ہوا کہ اب منزل تک اسی کا حکم چلے گا۔ سب نے یہ فیصلہ منظور کر کے نقدی اور زیورات عمران کے حوالے کر دیے۔ یہ اچھا خاصا خزانہ تھا۔ اس میں چاندی کے سکے بھی تھے۔ وزن اتنا تھا جو کمر بند کے ساتھ باندھ کر نہیں اٹھایا جا سکتا تھا۔ یہ چمڑے کی ایک تھیلی میں ڈال دیا گیا اور تھیلی عمران نے اپنی تحویل میں لے لی۔ اس نے سب کو خبردار کر دیا کہ راستے میں ڈاکوؤں کا خطرہ ہے۔ اس تھیلی کے علاوہ ڈاکوؤں کے لیے دوسری کشش 2 لڑکیوں کی تھی جو عمر اور حسن کے لحاظ سے ہر کسی کی نظروں کو گرفتار کر لیتی تھی۔ ڈاکوؤں اور رہزنوں اور راجا کے مخبروں سے بچنے کا طریقہ یہ تھا کہ رات کو سفر کیا جائے۔ چونکہ غزنی جلدی پہنچنا تھا، اس لیے کم سے کم آرام اور قیام کرنا تھا۔ سورج غروب ہو گیا تو وہ چل پڑے۔ فاطمہ عمران کے پیچھے سوار ہوئی اور رشی جگموہن کے پیچھے۔ چلتے چلتے قاسم بلخی نے اپنا گھوڑا پیچھے کر لیا۔ اس کی مجبوری یہ تھی کہ وہ اپنی زبان کے سوا کوئی زبان نہیں سمجھتا تھا۔ نظام اوریزی کی بھی یہی مشکل تھی۔ صرف عمران تھا جو ان کی زبان سمجھتا اور بولتا تھا، اور وہ ہندوستان کی زبان بھی اپنی مادری زبان کی طرح روانی سے بول سکتا تھا۔ بلخی کو پیچھے ہٹتا دیکھ کر نظام اوریزی نے بھی گپ شپ لگانے کے لیے اپنا گھوڑا پیچھے کر کے قاسم بلخی کے ساتھ کر لیا۔ قاسم بلخی نے گھوڑا اور آہستہ کر کے عمران وغیرہ سے ذرا فاصلے پر کر لیا۔ کیا تم اس عمران پر اعتماد کر سکتے ہو جو 2 جوان لڑکیاں اپنے ساتھ لے جا رہا ہے؟ قاسم بلخی نے اوریزی سے پوچھا۔ تم نے اتنا زیادہ خزانہ بھی اس کے حوالے کر دیا ہے۔ یہی 2 چیزیں انسان کا ایمان برباد کیا کرتی ہیں، سونا اور حسین عورت۔ اگر عمران قابل اعتماد نہ ہوتا تو ہمیں فرار کرانے کی بجائے اس ہندو لڑکی کو پنڈتوں کے قبضے میں جانے سے پہلے ہی اپنے ساتھ لے کر لاہور سے غائب ہو گیا ہوتا۔ نظام اوریزی نے کہا، فاطمہ کو اس نے غیر معمولی دانشمندی سے استعمال کیا ہے۔ چونکہ یہ لڑکی اپنے خامند سے بھاگنا چاہتی تھی، اس لیے عمران نے سلطنت کے فائدے کے پیش نظر فاطمہ کو خامند سے نجات دلائی۔ ان دونوں لڑکیوں کا غزنی کی سلطنت کے نفع نقصان کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ قاسم بلخی نے کہا، یہ اس شخص کی عیاشی کا ذاتی انتظام ہے اور اس کے اخراجات یہ سلطنت کے خزانے سے پورے کر رہا ہے۔ مجھے اس پر اعتماد نہیں۔ تم نے یہ بھی نہیں سوچا کہ فاطمہ خامند والی عورت ہے۔ جب تک طلاق نہ لے اس کی شادی کسی اور کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔ تم دیکھ لینا، عمران اسے اپنی داشتہ بنا لے گا اور اس ہندو لڑکی کو مسلمان کر کے اس کے ساتھ شادی کر لے گا۔ مجھے تمہاری باتوں سے بد اعتمادی کی نہیں، حسد کی بو آ رہی ہے۔ نظام اوریزی نے کہا، تم اپنا دھیان ان لڑکیوں سے ہٹاؤ۔ تمہیں شاید احساس نہیں کہ قید سے ہماری رہائی ہماری کتنی بڑی خوش نصیبی ہے۔ ہمیں اس کافر راجے کے قید خانے میں تڑپ تڑپ کر مرنا تھا۔ مجاہد میدان جنگ میں مرنے کے لیے پیدا ہوتے ہیں۔ ہمیں غزنی پہنچ کر اپنی فوج میں شامل ہونا اور ہندوستان کے کفار کے خلاف لڑنا ہے۔ عمران کسی کو داشتہ رکھتا ہے، کسی کے ساتھ شادی کرتا ہے، ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ ہم فوج کے عہدیدار ہیں۔ قاسم بلخی نے کہا، عمران کا رتبہ ہم سے کم ہے، میں اس کے ذاتی کردار کی اصلاح کر سکتا ہوں۔ ہم اسے اس سفر میں اپنا امیر مقرر کر چکے ہیں۔ نظام اوریزی نے کہا، اس نے کوئی غلط حرکت کی تو ہم اسے روکیں گے، مگر اس کی ذاتی سطح پر ہم کوئی بات نہیں کریں گے۔ ہمیں صحیح سلامت اور بہت جلدی غزنی پہنچنا ہے اور سلطان کو خبردار کرنا ہے کہ وہ راجہ جے پال کا حملہ روکنے کی تیاری کر لیں۔ تم سادہ لو انسان ہو، قاسم بلخی نے کہا، یہ شخص ہمیں دھوکہ دے گا۔
ادھر فاطمہ عمران بلازری کے پیچھے سوار اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے ہوئے تھی. اس کا جسم گھوڑے کی چال کے ساتھ عمران کے جسم سے مس کرتا جا رہا تھا. عمران محسوس کر رہا تھا کہ فاطمہ کی باتوں میں نشے کی کیفیت ہے. تمہیں یہ ہندو لڑکی کیوں اتنی اچھی لگتی ہے؟ فاطمہ نے پوچھا. وہ مجھ سے زیادہ خوبصورت تو نہیں فاطمہ، عمران نے کہا. میں جو باتیں تمہیں کہہ چکا ہوں انہیں دہرانے کی ضرورت نہیں سمجھتا. میں تمہیں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مسلمان عورت کو غیر مسلم عورت سے مختلف اور بلند ہونا چاہیے. میں اس وقت جسم سے کوئی سروکار نہیں رکھتا. تم بہت حسین ہو. تمہارا جسم آگ کی مانند ہے جو مجھ جیسے جوان آدمی کے دین و ایمان کو جلا کر راکھ کر سکتا ہے. اور تم کوشش کر رہی ہو کہ میں تمہاری آگ کی لپیٹ میں آ جاؤں، لیکن میں دنیاوی لذتوں سے دستبردار ہو چکا ہوں. میرے ساتھیوں نے مجھے اپنا امیر منتخب کیا ہے. میں نے اپنی خواہشات اور اپنے جذبات قافلے پر قربان کر دیے ہیں. امیر مختصر قافلے کا ہو یا پوری قوم کا، اسے اپنی ذات، اپنی خواہشات اور اپنی تمناؤں سے دستبردار ہونا پڑتا ہے. اس کے ذہن میں دوستی اور دشمنی کا تصور بھی بدل جاتا ہے. اسے قافلے اور قوم کے مفادات دیکھنے پڑتے ہیں. اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو وہ قوم کا مجرم ہے، غدار ہے. تم پتھر کے بت ہو، فاطمہ نے جھنجھلا کر کہا. بے جان بت جن کی پوجا اتنی خوبصورت ہندو عورتیں کرتی ہیں، مگر تراشے ہوئے ان پتھروں کے اندر نہ کوئی احساس پیدا ہوتا ہے نہ کوئی جذبہ. اور عمران یوں ہنس پڑا جیسے اس نے حسین پجاریوں اور پتھر کے بتوں کا مذاق اڑایا ہو. اسی روز کا ذکر ہے کہ ایک پڑاؤ میں فاطمہ عمران کے ساتھ اپنے ابلتے کھولتے ہوئے جذبات کو سرد کرنے کی کوشش کر رہی تھی. اس کی تشنگی بڑھتی جا رہی تھی مگر عمران کا رویہ وہی تھا جو پہلے روز تھا. تم پتھر ہو، فاطمہ نے دیوانگی کی کیفیت میں عمران کے منہ پر تھپڑ مار کر کہا. تم مٹی کی ڈھیری ہو. اور وہ اٹھ کر کمرے سے چلی گئی. قافلہ پشاور سے ہٹ کر گزرتا ان پہاڑیوں میں داخل ہو چکا تھا جہاں آج کل درائے خیبر ہے. عمران اس راستے سے واقف تھا. اس سلسلہ کوہستان میں پانی کی قلت تھی. عمران اس میں داخل ہونے سے پہلے ایک گاؤں میں جا کر قافلے کے کھانے کی چیزیں لے آیا تھا. اس نے سب کو خوشخبری سنائی تھی کہ اب وہ محفوظ علاقے میں آ گئے ہیں جہاں پکڑے جانے کا خطرہ نہیں رہا. اسی علاقے میں انہوں نے قیام کیا. موسم گرمیوں کا تھا اور یہ پہاڑ بے آب و گیا تھے. دن کے وقت ان سے شعلے نکلنے لگتے تھے. پتھر دہکتے انگاروں کی طرح گرم رہتے تھے. آدھی رات تک قافلہ چلتا رہا، پھر آرام کے لیے رک گیا. گھوڑے الگ باندھ دیے گئے. سب ادھر ادھر لیٹ گئے. عمران ہر رات کی طرح سب سے ہٹ کر لیٹا. تھکن نے سب کو فوراً سلا دیا. چاند جو آدھی رات کے بعد اوپر آیا کرتا تھا پہاڑیوں کے عقب میں اٹھتا آ رہا تھا. قاسم بلخی کی آنکھ کھل گئی. اس نے اپنے قریب سے ایک سایہ گزرتے دیکھا. بلخی اٹھ بیٹھا. اس کے ہم سفر اس سے دور دور گہری نیند سوئے ہوئے تھے. قاسم بلخی نے سرگوشی کی. فاطمہ. سایہ رک گیا. وہ فاطمہ ہی تھی مگر قاسم بلخی فاطمہ کے علاوہ اور کوئی ایسا لفظ نہیں بول سکتا تھا جو فاطمہ سمجھ سکتی. اس نے اشاروں میں اپنا مدعا فاطمہ کو سمجھانے کی کوشش کی. اس طرف اشارہ کیا جدھر عمران سویا ہوا تھا. پھر نفرت کا اظہار کیا. اس نے اشارے کیے جو فاطمہ سمجھ گئی. وہ اسے کہہ رہا تھا کہ عمران اچھا آدمی نہیں ہے اور وہ اسے یعنی فاطمہ کو دھوکہ دے رہا ہے. وہ رشی کے ساتھ شادی کرے گا اور وہ یہ کہ فاطمہ نے اپنے اتنے قیمتی زیورات عمران کو دے کر غلطی کی ہے. قاسم بلخی نے اس کے ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھ لیے، پھر اسے اپنے ساتھ لگا لیا. فاطمہ کے دہکتے ہوئے جذبات نے اس کے جسم کو تنور بنا رکھا تھا جس میں اس کی روح جل گئی تھی. فاطمہ ان اشاروں کو سمجھ گئی. بلخی نے اسے اس طرح اپنے بازوؤں میں لے لیا تھا جیسے وہ عمران کو اپنے بازوؤں میں جگڑ لینے کو بےتاب رہتی تھی. قاسم بلخی کے بازوؤں کا گھیرا اور تنگ ہوا تو فاطمہ کے ذہن میں عمران کی تصویر دھندلی ہونے لگی. قاسم بلخی اسے ذرا اور پرے لے گیا اور ایک جگہ بٹھا کر دبے پاؤں عمران کے قریب چلا گیا. عمران تھکن اور جوانی کی گہری نیند سویا ہوا تھا. چمڑے کی وہ تھیلی جس میں سونے کے سکوں اور زیورات کی شکل میں زیادہ راہ بندھا تھا عمران کے سر کے قریب پڑی تھی. بلخی نے نہایت آہستہ آہستہ تھیلی کی طرف ہاتھ بڑھایا اور تھیلی اٹھا لی. عمران کی آنکھ نہ کھلی. بلخی جس طرح دبے پاؤں آیا تھا اسی طرح دبے پاؤں چلا گیا. اس نے فاطمہ کو تھیلی دی اور اسے اپنے ساتھ گھوڑوں تک لے گیا. گھوڑے کچھ دور بندھے تھے. بلخی نے 2 گھوڑوں پر زینے ڈالی. ایک گھوڑے کی لگام فاطمہ کے ہاتھوں میں دی، دوسرے کی خود پکڑی اور نہایت آہستہ آہستہ دونوں چل پڑے. کچھ دور پیدل چلے. قاسم بلخی نے فاطمہ کو گھوڑے پر سوار ہونے کا اشارہ کیا. اس نے سر ہلا کر بتایا کہ وہ گھوڑا سواری نہیں کر سکتی. بلخی نے اس کے گھوڑے کی لگام اپنے گھوڑے کی زین کے ساتھ باندھ لی اور فاطمہ کو اپنے گھوڑے پر اپنے آگے سوار کر لیا. تھیلی فاطمہ کے ہاتھ میں تھی. بلخی نے ایک بازو فاطمہ کے گرد لپیٹ کر اس کی پیٹھ اپنے ساتھ لگا لی اور گھوڑے کو ایڑ لگا دی. اسے اب بھاگنا تھا.
दो घोड़े सरपट दौड़े तो उनके टापों की आवाज बेआबो गया वादियों में गूंजी। सबसे पहले इमरान की आंख खुली। रात के साए में दो घोड़ों के सुमों की आवाज इतनी बुलंद सुनाई दे रही थी जैसे बिल्कुल करीब हो। इमरान ने सबसे पहले थैली देखी। वहां थैली नहीं थी। निजाम औरेजी और जगमोहन भी दोनों जाग उठे। उन्होंने जाकर अपने घोड़े देखे। दो घोड़े गायब थे। कासिम बल्खी और फातिमा भी नहीं थे। वो दूर नहीं गए होंगे। निजाम औरेजी ने इमरान से अपनी जबान में कहा, चलो हम दोनों उनका पीछा करते हैं, मैं इस शख्स को अपने हाथों कत्ल करूंगा। नहीं, इमरान ने कहा, वो जिस लड़की को ले गया है वो हमारी मिल्कियत नहीं थी, और जो वो रकम और जेवरात ले गया है वो सल्तनत गजनी का खजाना नहीं था। इन्हें पकड़ना हमारे फराइज में शामिल नहीं बल्कि फर्ज से इनहराफ है। निजाम भाई, मैं तुम दोनों को लाहौर की कैद से इसीलिए जल्द फरार कराना चाहता था कि राजा का अगला हरबा ये होता कि तुम दोनों के दरमियान एक बड़ी ही हसीन हिंदू लड़की बिठा दी जाती। फिर तुम दोनों भूल जाते कि तुम्हारा वतन कौन सा और तुम्हारा मजहब क्या है। तुम हिंदू राज के आलाकार बनकर अपनी सल्तनत के लिए खतरा बन जाते। ये नस्वानी हुस्न और सोने का जादू है जो पत्थरों को मोम कर दिया करता है। ये दीनों ईमान का बड़ा ही सख्त इम्तिहान होता है। घोड़ों की आवाज बहुत दूर चली गई थी और थोड़ी देर बाद रात के सन्नाटे में तहलील हो गई। मेरी तो नींद उड़ गई है, निजाम औरेजी ने कहा। चलो चल पड़े। एक घोड़े पर रशी को और दूसरे पर जगमोहन को सवार किया गया। इमरान और औरेजी पैदल चल पड़े। उन्होंने तय किया कि वो बारी बारी घोड़े पर सवार होंगे। रशी के घोड़े की बाग इमरान ने पकड़ ली और वो घोड़े के साथ साथ चलने लगा। वो फातिमा को जबरदस्ती ले गया होगा, रशी ने कहा। नहीं, इमरान ने कहा, मुझे यकीन है वो खुद गई है, बल्कि वो कासिम को साथ ले गई है। अच्छा हुआ कि वो चली गई। सुबह तुलू हुई तो कासिम बल्खी और फातिमा बहुत दूर निकल गए थे। वो घोड़े को दौड़ाते रहे थे। दूसरा घोड़ा साथ साथ दौड़ता जा रहा था। वो बल्खी के घोड़े के साथ बंधा हुआ था। कासिम बल्खी उस रास्ते पर जा रहा था जो उन फौजों ने बनाया था जो हिंदुस्तान पर हमला आवर होती रही थी। बल्खी उसी रास्ते से कैदी की हैसियत से राजा जयपाल की बची कुची फौज के साथ आया था। ये वाहिद रास्ता था जिस पर भटकने का खतरा नहीं था। मगर सूरज पहाड़ों के अकब से उभरा तो कासिम बल्खी को पहाड़ों का एक एक पत्थर नजर आने लगा। तब उसे ख्याल आया कि वो मुजरिम है, चोर है और वो दूर से नजर आ सकता है। ये खतरा तो था ही कि इमरान और निजाम औरेजी उसके ताक़ुब में आएंगे, इसीलिए वो घोड़ा दौड़ाता रहा था। वो पुराना सिपाही और तजर्बेकार सवार था, मगर जहन पर जुर्म का जो बोझ था उसने उसे सोचने ही न दिया कि घोड़े थक जाएंगे। इलाका मैदानी नहीं पहाड़ी था। रास्ता घूमता ऊपर ही ऊपर चढ़ता जा रहा था। इस घोड़े की हालत तो बहुत बुरी हो चुकी थी जिस पर वो फातिमा के साथ सवार था। उसका पसीना इतना फूट रहा था कि जिस्म से टपक रहा था। सांसें फूल गई थीं। दूसरे घोड़े की हालत इसलिए कुछ बेहतर थी कि उसकी पीठ पर वजन नहीं था। कासिम बल्खी ने घोड़ा रोक लिया। इधर उधर देखा, घास की कहीं एक पत्ती भी नजर नहीं आती थी, न कहीं पानी का नामो निशान था। इस खतरे के पेश नजर के उसके साथी उसके ताक़ुब में आ रहे होंगे, वो रास्ते से उतर गया और एक उमूदी चट्टान के साए में जा रुका। जरा सी देर फिर घोड़ों को आराम दिया। वो दूसरे घोड़ों पर सवार हो गए और ऊपर आकर रास्ते पर चल पड़े। बल्खी ने उस घोड़े को भी दौड़ाना शुरू कर दिया। उसके ताक़ुब में कोई भी नहीं आ रहा था। इमरान अपने साथियों के साथ इंसान के पैदल चलने की रफ्तार से चला जा रहा था। वो बारी बारी घोड़े पर सवार होते थे। ऋषि को सवार ही रहने दिया गया। सूरज ऊपर आ गया तो भी वो चलते गए। पहाड़ों का साया उन्हें फायदा दे रहा था। गर्मी बढ़ रही थी। पहाड़ जलने लगे। उन्होंने रास्ते से उतरकर एक जगह देख ली जहां शाम तक साया रह सकता था। इमरान ने अपने काफिले को शाम तक के लिए वहां रोक लिया। कासिम बल्खी कहीं रुकने से डर रहा था। जिस जिस्म की लज्जत की खातिर वो खजाने की थैली और एक हसीन लड़की को साथ ले आया था, वो जिस्म तवानाई और नमी से खाली होता जा रहा था। फातिमा ने अपने पहलुओं पर हाथ रखकर और चेहरे पर दर्द का तासुर पैदा करके कासिम बल्खी को इशारों में समझाया कि मुसलसल सवारी और घोड़े के दौड़ने से उसकी पसलियों और पेट में दर्द हो रहा है। बल्खी ने मुस्कुराकर अपना एक बाजू उसके सीने के गिर्द लपेटकर उसे अपने साथ लगा लिया। फातिमा ने सर इतना पीछे कर दिया कि बल्खी का गाल फातिमा के रुखसार के साथ लग गया, मगर उसने महसूस किया कि फातिमा अब इतनी हसीन और दिलकश नहीं रही जितनी पहले थी। वो अपने ऊपर फातिमा को बोझ महसूस करने लगा। उसने फातिमा को आगे करके अपने जिस्म से अलग कर दिया। पसीने से दोनों के कपड़े उनके जिस्मों के साथ चिपक गए थे। कासिम बल्खी को कोफ्त सी भी महसूस हुई। फिर उसे गुस्सा भी आने लगा। वो देख रहा था कि ये घोड़ा भी थक गया है। मुसलसल चढ़ाई चढ़ते चढ़ते घोड़े का दमखम खत्म हो गया था।
दूसरा घोड़ा पहले ही थका हुआ था। ये दोनों घोड़े फौज के नहीं बल्कि सराय के अस्तबल में बंधे रहने वाले किराए के घोड़े थे, जो लोग थोड़े से फासले तक जाने के लिए किराए पर ले जाया करते थे। जगमोहन भी ये घोड़े ये कहकर लाया था कि मेहमानों को साथ वाले गांव तक ले जाना और लाना है। ये घोड़े पहाड़ी इलाके में ज्यादा देर तक भूख और प्यास भी बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। कासिम बल्खी के पास इसका ये इलाज था कि ताक़ुब को नाकाम करने के लिए रास्ते से हटकर चले और वादियों के अंदर अंदर से छोटा सा रास्ता तलाश करे। वो घोड़ों को नीचे ले गया। सूरज सर पर आ गया था। पहाड़ों ने ऐसी तपिश उगलनी शुरू कर दी जो बर्दाश्त नहीं होती थी।